अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम टू न्यूज़ लाउंज। 21 अप्रैल मंगल का दिन। नाज़रीन, बहुत सारी खबरें लेकर आपके सामने पेश हैं और करेंगे नवाए वक्त। और साथ ही साथ आपको ये भी बताते चलें कि कल चीनी सदर का दौरा पाकिस्तान, 2 रोज़ा दौरा पाकिस्तान, जिसे तारीखी दौरा कहा जा रहा है। ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान और चीन के माबैन जो दोस्ताना ताल्लुकात हैं, इनके अंदर एक और स्टेप पाकिस्तान और चीन आगे बढ़ गए और पाकिस्तान में सबसे बड़ा सरमायाकार बन गया चीन। अपनी तमाम इस सरमायाकारी और इन समझौतों के बाद $46 अरब की सरमायाकारी करेगा चीन। और ये एड नहीं, ट्रेड होगी, यानी ये कोई भीख नहीं होगी। ये एक ऐसी चीज़ होगी जो कि समझौते हैं एक ट्रेड के तहत, एक जितने भी वो इन्वेस्ट करेंगे और हम उसका रिटर्न देंगे डेफिनेटली उनको। बहुत सारी चीज़ें हैं साथ ही साथ कि किस तरीके से चीनी सदर को इनवाइट किया गया, उसके बाद फिर उनको किस तरीके से रिसीव किया गया और किस तरीके से उनको प्रोटोकॉल दिया जा रहा है, इसके बारे में बात करेंगे। आज मुश्तरका इजलास के अंदर खिताब भी करेंगे चीनी सदर और 8:30 बजे तक बोल दिया गया अरकान पार्लियामेंट को कि आप पहुंच जाएं, उसके बाद दरवाजे बंद हो जाएंगे, नोबडी विल बी एबल टू एंटर। अब देखते हैं कि हमारे जो अरकान पार्लियामेंट है वो पंक्चुअलिटी कितनी दिखाते हैं। इन तमाम चीज़ों के बारे में खबरें ऐड करेंगे। साथ ही साथ अल्लामा इकबाल का 77वां यौम वफात आज मनाया जाएगा, इस पर भी बात कर लेंगे। कितने समझौते हुए, किस किस के बारे में हुए, नवाए वक्त के अंदर तमाम चीज़ें हैं, उनको डिस्कस करेंगे। लेकिन मैं अपने मेहमान का तारुफ कराती चलूँ। ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद साहब हमारे पास मौजूद हैं अपने तज्जिया देने के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया फारूक हमीद साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। अपने सेगमेंट की तरफ चलेंगे, नवाए वक्त टुडे की जानिब। पहली खबर ऐड कर लेते हैं चीन के हवाले से ही। पाकिस्तान और चीन में $46 अरब की 51 समझौते, हमारा मुस्तकबिल मुश्तरका है, शी जिनपिंग का ये कहना। और साथ ही साथ बाहमी तिजारत $20 अरब करने पर इत्तफाक, पाकिस्तान की मुआशी तरक्की और ख़ुद मुख्तारी के लिए साथ खड़े होंगे, चीन का ये कहना। 51 में से 30 से ज़ायद इक़्तिसादी राहदारी के मुआहिदे हैं, शी जिनपिंग का ये कहना। और साथ ही साथ पाक चीन दोस्ती हिमालय से बुलंद, समंदरों से गहरी, शहद से मीठी, फौलाद से मजबूत है। नवाज शरीफ ने कहा, शमसी तवानाई मंसूबे समेत कई बिजली घर लगेंगे। लाहौर में मेट्रो, ऑरेंज लाइन रेलवे निज़ाम, चीनी बैंक का इफ्तिताह। वज़ीर आज़म ऑफिस में 8 मंसूबों की नकाब कुशाई। वीडियो लिंक पर के जरिए तवानाई के 5 बड़े मंसूबों का संगे बुनियाद रखा गया और 8,370 मेगावाट के तवानाई मंसूबों पर दस्तखत 3 साल में मुकम्मल होंगे। पाक चीन मुश्तरका तहकीकी मरकज़ बनाया जाएगा और साथ ही साथ सकाफती सेंटर, ऑप्टिकल फाइबर केबल मंसूबे, FM 98 चैनल, स्टूडियो का भी इफ्तिताह। और दोनों अतराफ से मुआहिदों, दस्तावेज़ात और MOUs पर दस्तखत हुए। कराची लाहौर मोटरवे के लिए रियायती कर्जे, इंसदाद मनशियात के हवाले से आलात की फराहमी, गवादर अस्पताल की जो है वो फीजिबिलिटी, साथ ही रिपोर्ट बनाई गई। कराकरम हाईवे के बारे में अपग्रेडेशन के हवाले से कुछ किया जाएगा। बहुत सारे और मंसूबे, एक लंबी लिस्ट, 20 नुकाती मुश्तरका एलामिया भी जो है वो सामने आए। ये तमाम मुआहिदे जो हैं, इससे ऐसा फील होता है कि अब जो है चीन और पाकिस्तान की दोस्ती एक दफ़ा और ज़्यादा मुस्तहकम हो गई। पहले से मुस्तहकम थी, लेकिन नाउ द थिंग इज के एड की बजाय ट्रेड मिलना पाकिस्तान के लिए खुद मुख्तारी की तरफ एक कदम है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है फारूक हमीद साहब, क्या इस खुद मुख्तारी की कैपेसिटी पाकिस्तान बिल्ड कर पाएगा? क्या पाकिस्तान के अंदर जो प्रोजेक्ट्स लगाए जाएंगे, उन प्रोजेक्ट्स को पाकिस्तान प्रॉपरली लेकर चल सकेगा? 3 साल के मंसूबे जो हैं बहुत रिगरसली चेक्स एंड बैलेंसेस डिमांड करते हैं, ये हो सकेगा या नहीं? बिस्मिल्लाह रहमान, बहुत शुक्रिया। आपने बिल्कुल सही फरमाया कि ये अब जिम्मेदारी मैं समझता हूँ ओनर ज़्यादा पाकिस्तान की साइड पे है। चाइनीज़ ने तो जो करना था उन्होंने कर दिया। उन्होंने, उनकी सिंसेरिटी भी है, उनकी डिज़ायर भी है कि पाकिस्तान इस एनर्जी क्राइसिस से निकले, पाकिस्तान में इकनॉमिक टर्न अराउंड हो और यहाँ पे हालात बेहतर हों। पाकिस्तान अगर इकनॉमिकली स्ट्रॉन्ग होगा, एनर्जी क्राइसिस यहाँ पे ख़त्म होंगे और तो सियासी इस्तेकाम होगा, तो पाकिस्तान खुद ब खुद जो है ना, जैसे उन्होंने कहा चाइनीज़ प्रेसिडेंट ने, कि आप एशिया टाइगर जो है वो बन सकते हैं। और मैं समझता हूँ कि ये जिम्मेदारी हमारी है। लेकिन मुझे डर लग रहा है कि जिस तरह हमारे 2 मॉडल पाकिस्तान चाइना के कोऑपरेशन के, एनर्जी के, उनमें हालात ठीक नहीं रहे।
जिसमें हमारी भी बड़ी गलतियां हैं, ब्यूरोक्रेटिक डिलेज हैं, फंड्स अवेलेबल नहीं थे, लैक ऑफ इंटरेस्ट था, गवर्नेंस के इश्यूज थे, मिसाल के तौर पे करप्शन, मिसाल के तौर पर आप पहले नंदीपुर ले लें। मैं समझता हूं कि नंदीपुर इज अ डिजास्टर। अगर इस तरह के होंगे प्रोजेक्ट्स तो फिर तो मुझे हालात बहुत खराब नजर आ रहे हैं। बेशक इसमें हमारी बड़ी गलती है। देखें 3 साल नंदीपुर का इक्विपमेंट पीपल्स पार्टी के दौर में कराची पोर्ट पे पड़ा रहा। मैं हैरान हूं आज तक कोई उनको देयर बी नो अकाउंटेबिलिटी। वो कौन लोग थे पीपल्स पार्टी में जिन्होंने इस इक्विपमेंट को रखा वहां पे और पंजाब में नहीं आने दिया, इंस्टॉलेशन ही शुरू नहीं हुई। एक तो वो तो हमारी गलती थी, आप चाइनीज को ब्लेम नहीं कर सकते। फिर दूसरी एक और बात, जब प्रोजेक्ट डिले होता है कॉस्ट उसकी डबल हो जाती है, ट्रिपल हो जाती है। नेशन में तो आज लिखा है, नेशन के आज फ्रंट पेज पे लिखा है 11 बिलियन रुपीस से चला गया वो 87 बिलियन रुपीस पे, ठीक है ना जी। तो आप इमेजिन करें कि सो मेनी टाइम्स हमने एक्स्ट्रा पे किया। अभी भी 2 साल से ये गवर्नमेंट सिंसियरली नंदीपुर को मुकम्मल करना चाहती है, लेकिन पता लगे जी वो गड़बड़ होगी। वो उन्होंने डीजल पे लगा दिया, वो उसका तमाम पावर साइकिल, और टू एक्सपेंसिव, अनइकोनॉमिकल। अब उसको गैस पे कन्वर्ट कर रहे हैं। पीपल हैव इवन फॉरगॉटन कि नंदीपुर भी अजीब बात ये है फारूक हमीद साहब कि हम लोग जब चीज शुरू करने लगते हैं तो हम लोग शॉर्ट टर्म प्लानिंग करते हैं। हम लोग कहते हैं कि ठीक है इतने मेगावाट हम लोगों ने सिस्टम के अंदर डालने हैं ताकि हमारा नाम ना खराब हो, लेकिन हम ये नहीं सोचते कि किस तरीके से जो फ्यूल है उसको पूरा किया जाए। देखिए अब इंपॉर्टेंट 4 चीजें जिस पे लोगों को बड़ी अभी इस वक्त एप्रीहेंशन है। पहला ये है कि क्या ये जो प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं, ये जो शुरू हो गए हैं, इनमें क्या मुकम्मल शफाफियत और ट्रांसपेरेंसी होगी। मैं समझता हूं तमाम प्रोजेक्ट्स के बारे में पूरा अखबारों में, मीडिया में, वेबसाइट्स पे गवर्नमेंट को डालना चाहिए। इनकी क्या कॉस्ट होगी, टाइम शेड्यूल क्या है, इनके तमाम मैनेजमेंट का पूरा चीज जो है ना स्ट्रक्चर सामने आना चाहिए। हमें फिर लोग ये भी जानना चाहते हैं कि ये जो इतनी बिलियंस की इन्वेस्टमेंट आ रही है, जिस तरह आपने कहा चाइनीज, भाई यहाँ पे ये ना हो कि कुछ खानदानों के जो फंड कंपनीज हैं, कुछ लोगों के रेप चैनल में खानदानों की आपने बात कर ली फारूक हमीद साहब, यहीं से चलते हैं जरा। खानदान ही खानदान नजर आया हम लोगों को। इसहाक डार साहब आ गए, ख्वाजा आसिफ साहब आ गए, नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब, मरियम नवाज, किधर गए वो सारे चीफ मिनिस्टर जो तमाम बाकी सूबों के हैं? किधर गए चौधरी निसार अली खान जो इंटीरियर मिनिस्टर हैं, ये किधर थे? इनकी प्रेजेंस क्यों नहीं थे? तमाम सूबों के हवाले से कोई ना कोई मंसूबा था। केपीके के हवाले से था, बलोचिस्तान के हवाले से 30 के करीब जो मुआहदे थे वो थे, गवादर के जो राहदारी कॉरिडोर है। सिंध के चीफ मिनिस्टर किधर गए? कहां गए सबके नुमाइंदे? बहुत बड़ा प्रोटोकॉल का ब्लंडर है, एक बड़ा गलत मैसेज गया है। सिर्फ पंजाब पाकिस्तान नहीं है। देखें गवादर छोड़ दें, बाकी गवादर इतना बड़ा प्रोजेक्ट है जो पे बलूचिस्तान की इकोनॉमी टर्न अराउंड करेगा, बलूचिस्तान को, पाकिस्तान को टर्न अराउंड करेगा। बलूचिस्तान के चीफ मिनिस्टर वो नॉट देयर। कम से कम इस तरह केपी के सिंध में भी मैं थरकुल का प्रोजेक्ट, मैं ये समझता हूं कि एयरपोर्ट पे भी होना चाहिए था। ये प्रोटोकॉल लैप्स हुआ है। नंबर 2, जब प्रोजेक्ट्स की साइनिंग एग्रीमेंट हो रहा था और 8 प्रोजेक्ट्स लॉन्च हो रहे थे फ्रॉम द प्राइम मिनिस्टर हाउस, उस वक्त भी इनको होना चाहिए। अच्छा, अगर ऑनलाइन जो है इफ्तिताह किया जा सकता है तो ऑनलाइन चीफ मिनिस्टर्स को भी लिया जा सकता है। अगर आप किसी तरीके से नहीं ले सकते थे तो आप ऑनलाइन ले लेते कि जो मंसूबा इफ्तिताह किया जा रहा था उसके चीफ मिनिस्टर उस टाइम पे मौजूद होते। फेडरेशन के हवाले से, यूनिटी ऑफ द फेडरेशन के हवाले से बड़ा गलत मैसेज दिया गया। एक तो ये बात। दूसरा, इंटीरियर मिनिस्टर का आपने जिक्र किया। भाई मैं समझता हूं कि अगर चौधरी निसार अली खान साहब का मूड नहीं बन रहा और रोज उनका कोई ना कोई प्रॉब्लम हो जाता विद द प्राइम मिनिस्टर, विद द अदर कैबिनेट मेंबर्स, और ही इज द इंटीरियर मिनिस्टर, ही शुड स्टेप डाउन एंड शुड गो होम। ये देखें कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में क्या एक सवाल उठाया गया, उन्होंने कहा, एक मैसेज दिया गया कि हमारा फोकस होना चाहिए टू री एनर्जाइज द नेशनल एक्शन प्लान। नेशनल एक्शन प्लान की बात इसलिए अब कोई करता ही कोई नहीं है क्योंकि चौधरी निसार अली खान वाज द फोकल पर्सन एंड द चीफ कोऑर्डिनेटर ऑफ द नेशनल एक्शन प्लान। वो लैक ऑफ इंटरेस्ट, उनका तो कोई इंटरेस्ट ही खत्म हो गया। तो भाई इस तरह रियासत के मामला नहीं चलते, इस तरह गवर्नेंस और गवर्नमेंट जो है वो नहीं चलती है। इंटीरियर मिनिस्टर अगर ढीला हो, इंटीरियर मिनिस्टर अगर आप इंटरेस्ट ही खत्म कर दें तो फिर देखें बड़ा क्राइसिस हो जाता है, मुल्क में हालात खराब हो जाते हैं। मेरा ख्याल है प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को फैसला करना चाहिए और निसार अली खान साहब को कि उन्होंने अपने क्या रास्ता करना है। भैया कोई बात नहीं, आप स्टेप डाउन कर जाएं, यू हैव अनदर इंटीरियर मिनिस्टर। पर्सनल बिजनेस या पर्सनल जॉब तो है नहीं, ये तो पाकिस्तान का मामला है, या तो डू और डाई वाली सिचुएशन है कि जिम्मेदारी पूरी कर सकते हैं, ठीक है, नहीं तो पर्सनल ये मसाइल जो हैं आपके गवर्नमेंट में, इसमें रियासत और मुल्क के जो प्रॉब्लम्स हैं वो फिर बढ़ते हैं। तो अगली चीज ये है कि देखें ट्रांसपेरेंसी की मैंने बात की, ब्यूरोक्रेटिक डिलेज की बात की, फंड कंपनीज, अब पता नहीं अगर खानदानों की फंड कंपनीज हैं, ये सारा अरबों डॉलर आ रहे हैं और लॉट ऑफ मनी पॉकेट। आपको पता है कि चाइनीज
मुझे मादर से मुझे कहना पड़ रहा है कि ये दुनिया में माना जाता है कि इनकी कंपनी में करप्शन का एलिमेंट बहुत ज्यादा है। अब अगर उनकी तरफ से करप्शन का एलिमेंट ज्यादा है, हम तो वैसे ही आपको हम तो मालूम है करप्शन को वेलकम करेंगे ना कि आप कर रहे हैं, हमें भी करने दें। हम तो वैसे ही वेलकम करेंगे करप्शन को। तो लिहाजा जब दो करप्ट फोर्सेस मिल जाती हैं तो फिर आपको पता धमाका ही होता है। तो कहने का मतलब यह है कि ये एलिमेंट भी इज वेरी स्ट्रांग। ये एक टोटल ट्रांसपेरेंसी आनी चाहिए इन प्रोजेक्ट में। अगर नहीं होगी तो फिर लोग डाउट करेंगे, लोग उंगली उठाएंगे, रोज जो है वो जो है ना इस मुल्क में खप पड़ेगी। सबसे पहली उंगली तो ये उठने लग गई है फारूक हमीद साहब कि अगर तमाम पाकिस्तान के हवाले से मुआहदे हो रहे थे तो तमाम पाकिस्तान के रहनुमा वहाँ मौजूद क्यों नहीं थे? तमाम पाकिस्तान के सूबों के वहाँ चीफ मिनिस्टर्स क्यों नहीं मौजूद थे? हालांकि तमाम सूबों के हवाले से मंसूबों के ऊपर दस्तखत हुए हैं, लेकिन अब जनरल परसेप्शन ये आ जाएगा कि पंजाब इज पाकिस्तान या पंजाब के हवाले से ही तमाम मुआहदे हुए। हालांकि ऐसा कुछ हुआ नहीं है, पूरे पाकिस्तान के हवाले से मुआहदे हुए हैं। इनके ज़हन में भी ऐसी बात नहीं है, लेकिन सिर्फ ये है कि अनफॉर्चुनेटली ये शरीफ फैमिली के ये एक अपना ट्रेडिशन है कि वो बहुत पॉजेसिव होते हैं, वो बिल्कुल डेलीगेट नहीं करते हैं, वो और लोगों को अपने इनर सर्कल में नहीं आने देते। अब लोग ये भी कह रहे हैं कि फॉरेन ऑफिस तो इस्लामाबाद में है ही नहीं, फॉरेन ऑफिस तो रायविंड में है, क्योंकि जनाब अब जो फॉरेन पॉलिसी फैसले होंगे, जो ट्रबल शूटिंग विजिट्स होंगी, वो जनाब शहबाज शरीफ साहब करेंगे। अब देखें ना, शहबाज शरीफ साहब एक्चुअली आई शुड गिव हिम क्रेडिट ऑल्सो, वो इमर्ज किए हैं एज ए ट्रबल शूटर। जहां कहीं कोई मसला होगा, सियासी मसला, जहां फॉरेन पॉलिसी का मसला होगा, सऊदी अरब वो जाएंगे, कतर वो जाएंगे एग्रीमेंट के लिए। चाइना जो है वो एनर्जी कॉन्ट्रैक्ट्स में उनकी बड़ी अपना काम उन्होंने बढ़ किया, इसमें कॉन्ट्रीब्यूशन है। वो तो चाइनीज ने भी सराहा है इस बात को। तो देखें वो बात सही है, लेकिन आपको और लोगों को भी साथ लेके चलना है, ये बहुत जरूरी है, सो दैट एवरीबडी इज ऑन बोर्ड, एवरीबडी फील दैट ही इज पार्ट ऑफ द सिस्टम। अगर आप कहेंगे नहीं जी सारा ये काम रायविंड में होगा और ये सारा लिमिटेड होगा टू द फैमिली, तो फिर जो ना इट विल नॉट सेंड अ गुड मैसेज। सही। तो now the question is कि तमाम मुआहदों के ऊपर दस्तखत हो रहे हैं, कहीं ऐसा तो नहीं होगा कि जो बाकी सूबे हैं वो ये कहेंगे कि हम लोग तो इंक्लूड ही नहीं थे या आप लोगों ने हम लोगों को इंक्लूड ही नहीं किया, तो हम इन सूबों के ऊपर किस तरीके से काम कर सकते हैं? ये तो आप लोगों का मसला, आप लोग करें फिर, ठीक है? नहीं, मेरा नहीं ख्याल है। मैं देखें बेसिकली सब लोग मुहब्बे वतन हैं, सब चाहते हैं कि पाकिस्तान में हालात बेहतर हों। लेकिन फारूक हमीद साहब, आपको ये भी पता है पाकिस्तान के अंदर सियासत की खातिर अक्सर औकात मुहब्बत वतनी जो है पीछे छोड़ दी जाती है। अगर प्रॉब्लम होगा तो वो जो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर है, जिसके रूट के बारे में भी ये नेशन के फ्रंट पेज पे है कि जी ये रूट वही ओरिजिनल जो है वाया केपीके बलूचिस्तान वो रखा जाएगा। तो अगर उस तरह होता है तो मेरा ख्याल है किसी को प्रॉब्लम नहीं होगा। और क्योंकि देखें ना, हम क्या चाहते हैं, हम ये चाहते हैं कि पाकिस्तान के जो पसमानदा इलाके हैं, जो अंडर डेवलप्ड इलाके हैं, मकसद है कि वहां पे ये कॉरिडोर जाए, वहां पे इकोनॉमिक जोन बने, लोगों को जॉब अपॉर्चुनिटीज मिले, वहां डेवलपमेंट हो, तो उनको वो हम तो यही चाहते हैं फारूक हमीद साहब, आप भी ये चाहते हैं, मैं भी ये चाहती हूँ, आवाम भी ये चाहते हैं, लेकिन अक्सर औकात सरदार ये नहीं चाहते हैं। अक्सर औकात होता है कि धमाके से उड़ा दी जाती है, सुई गैस की लाइनें भी उड़ा दी जाती हैं और रेलवे के जो ट्रैक्स होते हैं वो भी उड़ा दिए जाते हैं। अब आपने ये बात की, मैं आपको अभी थोड़ी देर पहले खबर सुन रहा था कि पसनी पे कहीं कोई रडार पे हमला हुआ वगैरह, ठीक है ना। देखें जितना ये मामला, ये भी हमें एक एप्रीहेंशन है और ये शायद होगा, जितना गवादर पोर्ट पे काम तेज होगा, जिस तरह हम देख रहे हैं चाइनीज ऑलरेडी 6 महीने से बैठे हैं, गवादर एक बड़ा स्ट्रेटेजिक पोर्ट बनने जा रहा है और उसके न सिर्फ इकोनॉमिक उसकी अपना इम्प्लीकेशंस हैं, बल्कि उसमें अपना स्ट्रेटेजिक और जियोपॉलिटिकल मामला लिंक्ड हो जाते हैं गवादर के साथ। तो मैं ये और देखें ना, चाइनीज ने इंटरेस्ट शो किया कि ईरान पाकिस्तान गैस पाइपलाइन में भी वो आपकी मदद कर सकते हैं, और मुझे वो एग्रीमेंट अभी सामने नजर नहीं आ रहा। तो जितना ये मामला बढ़ेगा चाइनीज का इन्वॉल्वमेंट बलूचिस्तान में, उतना आप देखेंगे कि फॉरेन फोर्सेस, जो आर्मी चीफ ने भी कहा, वो ज्यादा कोशिश होगी कि बलूचिस्तान को डिस्टेबलाइज किया जाए। इसके लिए हमें तैयार भी रहना होगा, बैकलैश आएगा, बहुत शदीद बैकलैश आएगा, लेकिन उसके लिए सिक्योरिटी जो है वो करना स्ट्रांग जरूरी हो जाएगी। उसमें अब ये भी खबर आ रही है कि जो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर है, जाहिर बात है इसके लिए एक स्पेशल सिक्योरिटी फोर्स एक रेज होगी, फेडरल फोर्स, जिसमें जाहिर बात है पाकिस्तान आर्मी की कंट्रीब्यूशन होगी और सिविल फोर्सेस जो है, पैरामिलिट्री फोर्सेस, उनको लाया जाएगा। तो ये एक बड़ी अच्छी खासी फोर्स होगी। और दूसरी चीज याद रखें, आज भी पाकिस्तान में जो प्रोजेक्ट चल रहे हैं, 10,000 से ज्यादा चाइनीज इंजीनियर्स और टेक्नीशियन हैं, वर्कर जो पाकिस्तान में काम कर रहे हैं। अब उनकी सिक्योरिटी का एक बहुत बड़ा मसला है, वो भी हमारी जिम्मेदारी बनती है। तो इन प्रोजेक्ट से और चाइनीज आएंगे, ठीक है ना जी।
تو لہٰذا یہ دہشت گرد ہے یا جو اینٹی پاکستان فورسز ہیں, اینٹی پاکستان چائنا کوآپریشن والی جو فورسز ہیں, وہ آپ دیکھیں نا ان کا کام جو ہے, ابھی تو انٹرنیشنل فورسز کو مسئلہ پڑتا ہے, ابھی تو انٹرنیشنل فورسز نے اپنے کام شروع کر دینے ہیں. انڈیا ہو گیا, امریکہ ہو گیا, جن کو مسئلہ ہے گوادر پورٹ سے, جو گوادر پورٹ کو بڑے عرصے سے بننے نہیں دے رہے. ایگزیکٹلی, تو وی شوڈ بی ریڈی کہ ہمیں ان کی سیکورٹی چائنیز کی اور بڑھانی پڑے گی, ہمیں وہ فورس جلد سے جلد آن گراؤنڈ لانی چاہیے. بلوچستان میں دیکھیں نا گوادر پہ جہاں پہ چائنیز ہیں وہاں آلریڈی میرا خیال ہے فوج اور پیراملٹری کے وہاں پہ کنٹینجنٹ موجود ہیں, ڈپلائڈ ہیں, تاکہ گوادر کی سیکورٹی اور سیفٹی کے لیے. تو میرا خیال ہے یہ اوور آل, لیٹ می سی, اوور آل میں یہ کہتا ہوں کہ یہ اچھا ہے کہ پاکستان میں ہم دیکھ رہے ہیں کچھ موومنٹ ہو رہی ہے انرجی کے حوالے سے. دیکھیں نا کل آپ جب چائنیز پریزیڈنٹ یہ تمام انوگریٹ کر رہے تھے اور پرائم منسٹر آف پاکستان, تو پاکستان کے کئی شہروں میں جناب لوگ 18 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ کے خلاف لوگ مظاہرے کر رہے تھے. تو کرائسس تو ہے پاکستان میں. 5000 میگا واٹ آپ کو پتا ہے آلریڈی شارٹ فال ہے. جیسے مئی جون آئے گا اور جب تک وہ دریاؤں میں پانی اور وہ سنو میلٹ نہیں کرتی اور ڈیم بھر نہیں جاتے ہیں, تو یہ 6000 میگا واٹ تک ہمارا شارٹ فال چلا جاتا ہے. تو اس وقت آپ کو میں نے دیکھا یہ ہے کہ جب 5000 کے قریب میگا واٹ کی شارٹ فال آتا ہے تو لوگ باہر نکل آتے ہیں, کیونکہ پھر وہ لوڈ شیڈنگ کے دوران یہ تقریباً 18 خاص کر رورل ایریاز میں چھوٹے شہروں میں 18 گھنٹے سے چلے جاتے ہیں. تو قوم چاہتی ہے کہ یہ معاملے کامیاب ہوں, یہ پروجیکٹس کامیاب ہوں, یہ آگے چلیں تاکہ خوشحالی بٹ ایٹ دا سیم ٹائم ریئلسٹک ٹائم سپین بتایا جائے, کیونکہ جب الیکشن سے پہلے یہ بتایا گیا تھا یا بولا گیا تھا کہ 6 مہینے کے اندر اندر لوڈ شیڈنگ ختم کر دیں گے, وہ بالکل انتہائی انریلسٹک قسم کی بات تھی. اور خواجہ آصف صاحب نے ایک بیان دیا کہ جب یہ تمام معاہدے کمپلیٹ ہو جائیں گے تو اس کے بعد ہم عالمی مالیاتی اداروں سے جان چھڑوا لیں گے. کیا یہ ریئلسٹک ہے یا نہیں؟ اللہ کرے کہ ایسا ہو. پاکستان کے عوام تو چاہتے ہیں کہ 2008 سے جب سے پیپل پارٹی کی گورنمنٹ آئی ہے, اب آپ دیکھیں 7 سال ہو گئے, ہم آئی ایم ایف کے چنگل سے نہیں نکل رہے, ہم ان کی شکنجے میں پھنسے ہوئے, وہ ہمارے اکنامک پالیسیز ڈیسیژن میکنگ کو ڈکٹیٹ کرتے ہیں. ابھی چند دنوں پہلے میں کیا خبر پڑا تھا کہ اب آئی ایم ایف کا اجلاس ہوگا غالباً دبئی میں یا اسلام آباد میں, ان کے جو لوگ ہیں کہ پاکستان کا بجٹ جو ہے نا مئی میں بننے جا رہا ہے. مئی میں ہمیشہ پریزنٹ ہوتا ہے, اپریل تو ختم ہونے والا ہے, تو another 4-5 ویکس میکسیمم بجٹ نیا پریزنٹ ہوگا. اس میں وہ آپ کو گائیڈ لائنس دے رہے ہیں کہ آپ نے اگلے سال یہ بڑھانا ہے, یہ بڑھانا ہے, اس میں مزید ریٹ. تو وہ کیا پاکستان کے عوام جو ہیں, یاد رکھیں آئی ایم ایف always considered اینٹی پیپل. ان کی پالیسیز ہوتی ہیں جو عوام کے انٹرسٹ کو ہرٹ کرتی ہیں. اب یہ مڈ آف دا ایئر میں پتہ چلے گا, جب بجٹ آئے گا تو اس ٹائم پہ پتہ چلے گا. ایک بات نیلم جیلم کے پروجیکٹ کے حوالے سے دیکھیں, وہ بھی پروجیکٹ کتنا ڈیلے ہوا ہے, کتنی ٹائم ان کا. پہلے کہا گیا کہ 2015 کے اینڈ میں وہ پہلا جو ہے ان کی ٹربائن جو ہے وہ اپنا کام شروع کرے گی, پروڈکشن شروع ہو جائے گی بجلی کی. 969 میگا واٹ کا پروجیکٹ ہے. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ 2016 تک چلا گیا. بے شک اس گورنمنٹ کی ذمہ داری اتنی نہیں بنتی ہے, کیونکہ یہ تو پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ کے دور میں جو ڈیلیز آئے وہ سارے ادھر ہوئے. انہوں نے تو آپ کو کریڈٹ ہمیں دینا چاہیے کہ اس گورنمنٹ نے تو تیزی کی ہے نیلم جیلم میں فائنانسز ارینج کرنا. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ اب جو معاہدے ہو رہے ہیں یہ 3 سال سے آگے تو نہیں چلے جائیں گے, پھر نہ کہا جائے کہ فیزیبلٹی رپورٹ بارہ بنانے کی ضرورت ہے. ویسے میں آپ کو ایک لائٹ ٹون میں بات کہہ دوں, میرا اپنا خیال ہے کہ یہ جتنے پروجیکٹ ابھی شروع ہیں ان میں سے ان کی پوری کوشش ہوگی کہ 2017 کو یہ کنورج کریں. اچھی بات ہے, 2017 یاد رکھیں الیکشن ایئر ہے, اور لوگ ابھی سے کہہ رہے ہیں کہ 2017 کی جو گرمی آئیں گی نا 2017 کی, وہ اس میں بڑی حد تک یہ لوڈ شیڈنگ کم ہوگی, اور ظاہری بات حکومت کریڈٹ لے گی کہ جناب دیکھیں ہم نے اپنے وعدے پورے کر دیے. فاروق حمید صاحب, عوام جو ہے نا الیکشن کے لیے ہی صحیح, آپ لوڈ شیڈنگ ختم کر دیں, عوام ایسی دعائیں دینے لگتے ہیں. میں کہتا ہوں آئی ڈونٹ مائنڈ دیٹ. اگر یہ بھی ہو جاتا ہے, پاکستان کے عوام کی بہتری ہوتی ہے, تو مجھے اس میں کوئی پریشانی نہیں. I think that will be a good job. اگر ساری کی ساری جماعتیں الیکشن کے لیے یہ کام کرنے لگ جائیں تو کچھ بہتری تو ہو. چلیے اسی کو خیر مقدم اس کا کر لیتے ہیں. چینی صدر کے حوالے سے اور بھی باتیں کریں تو عالمی میڈیا بہت ساری باتیں کر رہا ہے, اور یہ بھی کہا جا رہا ہے, ایک جو امریکی جریدہ ہے اس کے اندر یہ کہا گیا کہ جی امریکہ نے ایک بہت گولڈن اپرچونٹی لوز کر دی ہے. پاکستان کے اندر سب سے بڑا سرمایہ کار کسی زمانے میں امریکہ ہوتا تھا, اب چین بن گیا ہے. اور کیا کہہ رہا ہے عالمی میڈیا اس کے حوالے سے بات کرتے ہیں. چینی صدر کا دورہ پاکستان, 2 بھائیوں میں ملاقات, خطے کے لیے دور رس اقدامات کا حامل ہے. عالمی میڈیا کا یہ کہنا. برطانوی نشریاتی ادارے نے دورہ اور معاہدوں کو نئی سپر ہائی وے کا نام دے دیا. امریکی میڈیا نے معاہدوں کو گیم چینجر کہا. بھارتی میڈیا نے بھی چینی صدر کے دورہ پاکستان کو خاص اہمیت دی, اور ساتھ ہی شی جن پنگ کا دورہ
عالمی نشریاتی اداروں کی توجہ کا مرکز بنا رہا ہے, اور مرکز کیوں نہ بنے. پاکستان کے اندر اتنی ہیوی قسم کی انویسٹمنٹ کی جا رہی ہے جو کہ امریکہ ہم لوگوں کو کیری لوگر بل کے حوالے سے کچھ 5 ارب ڈالر کے قریب دیتا ہے, اس کے اوپر بھی ہزاروں شرطیں لگاتا ہے, اور شرطیں لگانے کے بعد ہماری لاشیں بھی گرتی ہیں اور پیسے پھر بھی مکمل نہیں ملتے. ہر بار پارلیمنٹ کے اندر یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ کولیشن سپورٹ فنڈ کے حوالے سے جو پیسے دینے ہیں وہ پیسے ہم تب دیں گے جب امریکہ کو شکیل آفریدی دے دیا جائے گا یا امریکہ کا یہ کام کر دیا. چین نے تو ایسا کچھ بھی نہیں کیا. بالکل صحیح بات ہے. آج امریکن ریلائز کر رہے ہیں کہ انہوں نے جس طرح پاکستان کو ہینڈل کیا, پاکستان سے جس طرح انہوں نے ڈیل کیا ہے, اور جس طرح پاکستان کے عوام میں جو جذبات امریکہ کے خلاف پائے جاتے ہیں, ہمیشہ ان لوگوں نے ہمیں لیٹ ڈاؤن کیا. آج مجھے کو بتا دیں کوئی بڑا منصوبہ پاکستان میں جو ہم یہ کہیں ہماری ڈیفنس انڈسٹری کو بتا دیں کہ جی یہ پروجیکٹ ہے, یہ ایک بڑی میگا ہاسپٹل, یہ بڑا میگا پروجیکٹ جناب امریکن پیسے کے ساتھ لگایا گیا, مجھے تو کوئی نظر نہیں آتا. On the contrary, JF-17 تھنڈر ہم لوگ چائنا کی کولیشن کے ساتھ بنا رہے ہیں. ہماری ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ, ان کی میٹلرجی, ان کی انڈسٹری, آج ہم ان کو بیچنے کے قابل ہیں, آج ہم ان کو ایکسپورٹ کرنے کے قابل ہیں. میں آپ کو یہاں ایک بات بتا دوں, دیکھیں آج سے 40 سال پہلے پاکستان میں بھی ریلیکٹنس ہوتی تھی کہ بھائی چائنیز ٹیکنالوجی کمزور ہے, اٹ از ناٹ اپ ٹو دا اسٹینڈرڈ ایز کمپیئر ٹو دا ویسٹ. لیکن اب تو صورتحال بالکل ٹوٹلی بدل گئی ہے. دیکھو چائنیز تو جناب وہ اپنی مینڈ مشن ٹو دا مون جو ہے اس کی تیاری کر رہے ہیں, وہ تو پتہ نہیں کدھر کے کدھر نکل کے آگے. چائنیز ٹیکنالوجی از فار سپیریئر ٹو واٹ اٹ واز 20-30 years ago. اس زمانے میں یہ کہا جاتا تھا کہ چینی میٹلرجی کے اندر پرابلم ہے. ایگزیکٹلی ان کے, اور یہ زیادہ تر یہ رشینز پہ ڈیپینڈ کر دیتے ہیں. رشین دیکھیں بات یہ ہے کہ امریکن نے جب یہ دیکھا ہے کہ اتنا بڑا پاکستان میں چائنا از کمنگ ان سچ اے بگ وے ان پاکستان, تو انہوں نے کیا کیا, انہوں نے کہا جی $980 million کے جی یہ 15 یا 20 اٹیک ہیلی کاپٹرز ہیں, وہ وائپر جو کوبرا کی ایک لیٹسٹ ورژن ہے, انہوں نے ایک تو وہ دے دیے. لیکن بات یہ ہے کہ جہاں ٹیکنالوجی کی بات آتی ہے وہ امریکن ادھر نہیں آتے ہیں. وہاں تو وہ جو ایبٹ آباد سانے کے اندر وہ جو گرا تھا, جو انہوں نے آپریشن کیا تھا اسٹیلتھ, ان کا جو ہیلی کاپٹر تھا, اس کا ملبہ بھی وہ مانگ رہے تھے فورن سے. جی وہ بھی اٹھا کے وہ لے گئے کہ کہیں اس کی ٹیکنالوجی چوری نہ ہو جائے. What I'm trying to say کہ چائنیز are very open, وہ بہت ہول ہارٹڈلی آپ کے لوگوں کو ٹرین بھی کرتے ہیں. لیکن JF-17 ایگزامپل ہے, الخالد ٹینک ہو گیا, JF-17 یہ اٹیک ڈرون جو ہیں, دیکھیں 4 نیوی نے فریگیٹس خریدے چائنا سے, 3 وہاں پہ بنے, ایک انہوں نے کہا جی چوتھا ہم کراچی شپ یارڈ میں بنائیں گے. میزائل بورڈز کچھ ادھر بنتی ہیں, کچھ کراچی شپ یارڈ میں بنتی ہیں, ٹھیک ہے نا جی. تو اسی طرح یہ آپ نیوکلیر ٹیکنالوجی میں لے لیں, سول نیوکلیر ٹیکنالوجی. ابھی چشمہ 1 اور چشمہ 2 جو ہے وہ نیوکلیر ریئیکٹر تو کافی عرصے سے کام کر رہے ہیں, 600 میگا واٹ. چشمہ 3, چشمہ 4, another 600 میگا واٹ ان کا کام چل رہا ہے. اور میرا خیال ہے وہ وقت دور نہیں ہے جب کہ پاکستان چائنا کی مدد سے نیوکلیر ریئیکٹر پاکستان میں بنا رہا ہوگا, وہ بھی بات چیت چل رہی ہے. اس وقت لیٹسٹ چائنیز سبمرینز کی پروکیورمنٹ کی بات ہو رہی ہے. اور یہ دونوں ممالک کے مفاد کے اندر, ایک تو دوستی اپنی طرف ہے, لیکن جب ممالک کے مفاد دیکھے جائیں تو پاکستان اور چائنا اگر مل جائیں تو خطے کے اندر بہت بڑی پاور ابھر کے آ سکتے ہیں. اور 600 سال کے بعد چائنا دوبارہ سے سپر پاور بننے جا رہا ہے. اس کے حوالے سے بھی خبر ایڈ کر لیتے ہیں. چین 600 برس کے بعد پھر گلوبل طاقت بننے جا رہا ہے. دیکھنا ہے کہ ہم اپنے بہترین دوست کی دوستی کا کیا فائدہ اٹھا پاتے ہیں. چین تو سنجیدہ ہے, کیا ہم ہیں؟ منگ دور کے بعد تنہائی کا شکار چین تجارتی اور اسٹریٹجک اعتبار سے پھر دنیا پر چھا رہا ہے, اور چین نے ہمارے ساتھ جو منشیات کے خلاف فائٹ ہے اس کے حوالے سے بھی ایک معاہدہ کیا. اور اس کے حوالے سے بات کی جائے, چائنا کے اندر کسی زمانے کے اندر منشیات بہت عام تھے اور بڑے سخت اقدامات اٹھائے گئے ان لوگوں کے خلاف جو منشیات استعمال کرتے تھے. نہ صرف منشیات کے خلاف بلکہ دہشت گردی کے خلاف بھی جو پاکستان اور چائنا کی کوآپریشن ہے, انٹیلیجنس شیئرنگ ہے, اس کی ایک وجہ ہے کیونکہ یہ جو پیچھے دہشت گردی کے خلاف جنگ رہی ہے, جو 12 سال افغانستان میں حالات رہے ہیں, فورن فورسز آئی ہیں, تو وہاں سے کافی یہ جو چائنا کے جو ویسٹرن پروونس ہے زنکیانگ, جہاں سے اب یہ کاشکر سے اب یہ چلے گا سارا یہ اکنامک کوریڈور, وہاں پہ کچھ لوگ ہیں جنہوں نے آ کے ملیٹنسی میں انوالو ہوئے, انہوں نے ٹریننگ لی اور آ کے ہمارے فاٹا کے ایریاز میں ان کو ٹرین کیا گیا, القاعدہ ان لوگوں نے. تو وہاں پہ بھی پاکستان نے بڑی بھرپور کارروائی کی ان لوگوں کو ختم کرنے کے لیے, اور میرا خیال کافی حد تک ہم نے ان لوگوں کو ایلیمنیٹ کر دیا ہے, کیونکہ جب سے شمالی وزیرستان کو آپریشن ہوا ہے تو چائنیز کو اس لیے بھی وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ اینٹی ٹیررزم کوآپریشن ہو, انٹیلیجنس شیئرنگ ہو, پھر ڈرگز کی آپ نے بات کی ہے. تو یہ بڑا دیکھیں نا,
ہر فیلڈ میں کام ہو رہا ہے. کل مجھے بڑی خوشی ہوئی جب میں نے یہ سنا کہ جی ان کے جو وائس پریزیڈنٹ بھی ساتھ کو آئے ہوئے ہیں, وہ ریلوے ہیڈ کوارٹرز میں گئے, منسٹری آف ریلویز, وہاں پہ ان کو ریلویز کی بریفنگ دی کہ اب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ حویلیوں سے آنورڈز, حویلی آنورڈز تھرو دا ہمالائز یہ کاشگر تک ریلوے لائن جو ہے وہ بچھائی جائے. تو دیکھیں آلریڈی کراکوم ہائی وے کو وہ ری الائن کیا جا رہا ہے, اس پہ بڑا کام ہو رہا ہے, وہاں پہ چائنیز لوگ بڑا کام کر رہے ہیں. سو دیر از ایکچولی میں سمجھتا ہوں اسٹریٹجک, سپر اسٹریٹجک لیول پہ, چاہے اکانومی ہو, چاہے ٹریڈ ہو, چاہے ڈیفینس ہو, چاہے انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ ہو, بڑا کام نے درست کہا فاروق حمید صاحب کہ امریکہ نے گولڈن اپرچونٹی لوز کر. بالکل آپ کی بات صحیح ہے. Americans have missed the chance of the century. میرا خیال ہے they are now out as far as Pakistan is concerned. اس خطے کے اندر اگر چین کو ایک عالمی طاقت بننے سے روکنا تھا تو پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ کی ضرورت تھی, انہوں نے نہیں کی, وہ بندیت تھے. انہوں نے پاکستان کو, میں سمجھتا ہوں آج بھی یہ میں کہہ رہا ہوں آپ کے لائیو پروگرام میں, جو آرمی چیف نے کہا تھا کہ فورن فورسز اور فورن ایجنسیز وہ بلوچستان میں بدماشی کر رہے ہیں, وہ بلوچستان کو ڈسٹیبلائز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. مجھے کہنے میں کوئی شک نہیں ہے, CIA, را, موساد, افغان انٹیلیجنس افغانستان سے بیٹھ کے یہ بلوچستان میں حالات خراب کر رہے ہیں, اور ابھی آپ دیکھیں گے یہ اور کرنے کی کوشش کریں گے. اب جو یہ گوادر پورٹ کے حوالے سے کام کیا جا رہا ہے یا یہ کوریڈور, اکنامک کوریڈور بنایا جا رہا ہے, اس کے بعد بلوچستان کے اندر ترقی بہت زیادہ ہے. اور وہ صوبہ جو کہ ہمیشہ یہ فیل کرتا تھا کہ وہ ڈپرائیوڈ ہے, اب وہ صوبہ بھی ترقی کرے گا اور اس صوبے کی عوام ترقی کریں گے. سب سے اچھی بات یہ, سب سے اچھی بات یہ ہے کہ جاب اپرچونٹیز بلوچستان میں گوادر کے حوالے سے چائنیز جب انوالو ہوتے ہیں منرل ڈیولپمنٹ میں, سیدنک میں آلریڈی ہیں, اگر ریکودک میں بھی وہ آ جاتے ہیں تو چائنیز کم ان بلوچستان ان بگ وے, آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن. گوادر کے حوالے سے میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں. دیکھیں چائنیز کو ایک اتنا بڑا اسٹریٹجک ایڈوانٹیج, دیکھیں چائنا ایک گلوبل پاور بننے جا رہا ہے, بالکل, اور وہ اپنے پاور جو ہے نیول پاور وہ اس کو پروجیکٹ کرنا چاہتا ہے ان ویریس پارٹس آف دا گلوب. ٹھیک ہے نا جی, چاہے پیسیفک اوشن ہے, انڈین اوشن ہے, عربین سی اور گلف کے پاس. یہ گوادر پہ جب چائنیز یہ اب انہوں نے آلموسٹ ٹیک اوور تو کر لیا گوادر پورٹ, ٹھیک ہے نا جی, جوائنٹ پاکستانی بھی ہیں وہ بھی ہیں, یہ ایک پورٹ آف کال بنے گا چائنیز نیوی کے لیے. اب آپ یہ امیجن کریں کہ کبھی امریکی سوچ سکتے تھے, روسی سوچ سکتے تھے کہ گوادر پہ نظریں تو ان کی تھی, لیکن چائنیز آ کے بیٹھ کے چائنیز نیوی یہاں سے آپریٹ کرے گی. ٹھیک ہے نا جی, ان کی شپس آئیں گے یہاں پہ, ہماری جو ہمارا دفاع ہے وہ بھی زیادہ اسٹرانگ, بالکل اسٹرانگ ہوتا ہے. دیکھیں نا جی, یہ میوچل ہے نا, اگر ان کو فائدہ ہو رہا ہے تو ہمیں بھی فائدہ ہو رہا ہے. تو لہٰذا اور بلوچستان کو جس طرح آپ نے کہا جاب اپرچونٹیز, اسکل ڈیولپمنٹ, سب سے زیادہ وہاں مسئلہ ایجوکیشن کا ہے اور جاب اپرچونٹیز کا ہے. ڈیفینیٹلی جب جاب اپرچونٹیز کریٹ ہوں گی تو وہاں اسکولز اور اس طرح کی تمام چیزیں بھی کریٹ ہوں گی, اور وہاں کی ترقی کے لیے بہت اہمیت کے حامل ہے. میں انیکا آپ سے ایک چیز خبر شیئر کروں جو کہ آج اتنی پروجیکٹ نہیں ہوئی ہے, کہ پرسوں جو افغان آرمی چیف, دیکھیں نا یہ بھی پہلی مرتبہ ہو رہا ہے, پی ایم اے میں آتے ہیں, پاسنگ آؤٹ پریڈ کو ایڈریس کرتے ہیں, ریویو کرتے ہیں. اس میں انہوں نے کہا کہ جی 16 ہمارے بلوچستان کے ینگ نوجوان انہوں نے بھی کمیشن حاصل کیا ایز کمیشن آفیسر ان دی پاکستان آرمی. اب یہ پہلی مرتبہ نہیں ہے, یہ پچھلے 7-8 سال سے یہ پروجیکٹ چل رہا ہے کہ بھائی ہمارے بلوچستان کے بھائی ہیں, ان کو آرم فورسز میں انڈکٹ کرو تاکہ ان کے احساس محرومی ختم ہو, ان کو مین اسٹریم میں لے کے آؤ. اب میری خبر یہ ہے تقریباً 1200 افسر پچھلے, بلکہ شاید زیادہ ہی, جو کہ کمیشن ہو چکے ہیں پاکستان آرمی میں جن کا بلوچستان سے تعلق ہے. تقریباً 20,000 نوجوان چاہے بلوچستان کی شہروں سے یا انٹیریئر سے وہ فوج میں بھرتی ہو چکے ہیں, سولجرز مختلف یونٹس میں ہیں. اور خبر یہ آ رہی ہے کہ اس وار آن ٹیرر میں جو یونٹیں ظاہری بات ہے پاکستان آرمی کی جا رہی ہیں, اس میں ہمارے بلوچ بھائی بھی ہیں, باقی صوبے کے لوگ بھی ہیں, اور کہتے ہیں بہترین ان کی پرفارمنس ہے ہمارے بھائیوں کی. رائٹ, اور بلوچستان کے اندر ویسی سچویشن نہیں ہے جیسی ہم لوگوں کو یہاں پورٹرے کی جاتی ہے. بلوچستان کے اندر زیادہ تر لوگ پرامن ہیں, اور پرامن لوگ اکثر اوقات خاموش ہوتے ہیں, جو دہشت گرد ہوتے ہیں وہ زیادہ بولتے ہیں. لیکن آج میں آپ کے پروگرام میں شیئر کر لوں, ابھی بلوچستان میں 1-2 پاکٹس ہیں, خاص کر اپنا مکران ڈویژن میں, اوران میں, وہاں پہ اللہ نظر گروپ ہے, BLA BLF ان کے ایلیمنٹس ہیں, جو آج میں آپ کے لائیو پروگرام میں کہہ رہا ہوں بڑے اپنا اوتھینٹسٹی کے ساتھ ان کو سپورٹ مل رہی ہے وایا افغانستان بائی دی انڈینز, اور کہ کسی طرح بلوچستان میں بھئی ہنگامہ کرو. اور پھر بلوچستان میں کچھ ایسے بھی گروپ ہیں جو کہ انٹرنیشنل پلان یہ کہ پاکستان ایران کو آپس میں لڑایا جائے, پاکستان ایران کے تعلقات خراب کیے جائیں. اور یہ تمام گیپ اور سپیس تب کریٹ ہوتا ہے جب آپ اقتصادی طور پر ویک ہوں, یا پھر آپ کی معیشت جو ہے یا لوگوں کی معیشت اتنی زیادہ اسٹرانگ نہ ہو جس کی وجہ سے وہ مجبور ہو جائیں کچھ اس طرح کا کام کرنے پہ. چینی صدر نے پاکستانی سیاسی رہنماؤں سے بھی ملاقات کی, اس کے حوالے سے بھی خبر ایڈ کر لیتے ہیں. چینی صدر کی پاکستانی سیاسی رہنماؤں اور فوجی قیادت سے ملاقاتیں
ऑपरेशन ज़र्ब-ए-अज़्ब को गेम चेंजर करार दे दिया। सियासी रहनुमाओं ने पाकिस्तान में सरमायाकारी पर चीनी हुकूमत का शुक्रिया अदा किया। मुलाकात करने वालों में आसिफ अली जरदारी, इमरान खान, शुजात हुसैन, परवेज़ इलाही, फजलुर रहमान, फारूक सत्तार, लियाकत बलोच, मियाँ असलम आफ्ताब शेरपाव, अफसर याब खटक और 7 दीगर शामिल हैं। अपोजिशन से मुलाकात के लिए 10 मिनट मुकर्रर, 20 रहनुमाओं से मुसाफा भी ना हो सका। मुख्तसर गुफ्तगू हुई। ज़राए का ये कहना, तीनों मुसल्लह अफवाज के सरबराह भी मिलने। चीनी सदर ने दहशत गर्दी के खिलाफ पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा। ऑपरेशन ज़र्ब-ए-अज़्ब में कामयाबी इक़्तिसादी तरक्की की बुनियाद बनेगी, शी जिनपिंग का ये कहना। अच्छा, अब तमाम सियासी जमातों के लीडर से मुलाकातें, इसकी 2-3 रीज़न्स हो सकती है फारूक हमीद साहब। क्या एक रीज़न ये भी हो सकती है कि तमाम सियासी लीडर्स को कोई ना कोई अवाम का जो एक पॉकेट है वो फॉलो कर रही होती है? अवाम की तरबियत बहुत ज़रूरी है। अगर आप चाहते हैं कि ये तमाम मुआहिदे, ये तमाम चीज़ें, ये तमाम MOUs प्रॉपरली परसू हो सके, तो अवाम की सपोर्ट भी चाहिए होगी इसके लिए। क्या ये रीज़न भी हो सकती है? बिल्कुल ये रीज़न है। देखें, चाइनीज़ की एक खूबसूरती है कि वो ये नहीं है कि किसी एक ख़ास तबके से या एक ख़ास ख़ानदान से वो ताल्लुक़ रखेंगे। चीन और पाकिस्तान के ताल्लुकात स्टेट टू स्टेट, रियासत टू रियासत बेसिस पे किसी है। खानदान से बहुत बालातर है। बिल्कुल बालातर। ये नहीं कि आज मिसाल के तौर पे मैं ऐसी में बात कर रहा हूँ कि जी शरीफ खानदान पावर में है तो जनाब अभी हालात नहीं। मैं समझता हूँ कि जो भी यहाँ पे लोग पावर में हों, चीन के साथ ताल्लुकात इसी तरह रहेंगे बल्कि बढ़ते रहेंगे। देखें, ये आप समझें कि ये पाकिस्तान के अवाम के खून में आ चुका है कि हमने चीन के साथ इस तरह के ताल्लुकात रखने और ये बढ़ते जाएंगे। मुसल्लह अफवाज के साथ जो उनकी मुलाकात हुई है, चेयरमैन जॉइंट चीफ और तीनों सर्विस चीफ, वो क्या, व्हाट डज दैट शो? दैट शोज कि, और जब भी हमारे आर्मी चीफ जाते हैं चीन, आपने देखा होगा हमेशा वो जो टॉप आपकी जो चाइनीज पॉलिटिकल लीडरशिप है उनसे भी मुलाकात करते हैं। तो इसका मतलब ये है कि वैसे वो तो किसी भी मुल्क के अंदर जाएं तो टॉप लीडरशिप से मुलाकात करते हैं। आपकी बात सही है कि वो आर्मी चीफ का वो एक डिप्लोमेसी वाला रोल जो है वो भी आ गया, वो शायद ज्यादा स्ट्रांग हो गया है। हमारे जो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है उससे स्पेशली एक बीच का जो फेज आया था उसके अंदर बात वही है। हमने कितनी मर्तबा आपके प्रोग्राम में कहा, जब आप आई डू नॉट नो ये मियां नवाज शरीफ साहब की क्या कंपल्शन, हमें आज तक समझ में नहीं आई है। फॉरेन मिनिस्टर कोई नहीं, फॉरेन मिनिस्टर को फुल टाइम नहीं रखा। पाकिस्तान विदाउट अ फॉरेन मिनिस्टर, अ न्यूक्लियर पावर, a nuclear armed nation with the population of 200 million, such a big role in the Islamic world and overall, and it does not have a foreign minister. ये बात हमें आज तक समझ से बालातर है, लेकिन गालिबन नवाज शरीफ साहब ये समझते हैं कि फॉरेन मिनिस्टर का किरदार वो ज्यादा बेहतर तरीके से निभा सकते हैं। उन्होंने ये बात प्रूव कर दी वैसे चाइना की। अब देखें, उन्होंने एक साबित कर दिया कि हाँ, फॉरेन मिनिस्ट्री जो है वो भी अपना, कल को फिर ये बिलावल हाउस वाले वो कहेंगे हम भी फॉरेन ऑफिस जो है वो बिलावल हाउस में शिफ्ट कर देते हैं। तो व्हाट आई एम ट्राइंग टू से है कि जो डिफेंस में जो पाकिस्तान और चाइना की इतनी स्ट्रेटेजिक कोऑपरेशन है, देखें कई ऐसी चीजें जो कि हम यहाँ बात भी नहीं कर सकते हैं, इतनी क्लोज किस्म की हमारे उनसे ताल्लुकात हैं। तो यही वजह है कि वहाँ हमारे चीफ जब जाते हैं, मुलाकातें होती हैं टॉप सिविल पॉलिटिकल लीडरशिप से, वो आते हैं यहाँ पे मिलते हैं। और दूसरी जो मैं आपसे एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात करता हूँ चाइनीज प्रेसिडेंट के हवाले से, देखें कल उनका एक आर्टिकल आया, वो तमाम अखबारों में छपा उनके नाम से। उन्होंने आपने कहा ना सियासी हमारे जो ताल्लुकात ये क्या, मैंने कहा था हमारे अवाम के ब्लड में। उन्होंने चाइनीज प्रेसिडेंट ने कहा कि जब मैं छोटा था तो मैं इंस्पायर हुआ था, मुझे आज भी वो 2 बातें याद हैं कि जो पाकिस्तान ने चीन की मदद की थी कि चाइना को यूनाइटेड नेशंस की मेंबरशिप लेने के लिए, आपको पता ना ताइवान वाला चक्कर था ये वाला, तो पाकिस्तान ने चाइना को, मेनलैंड चाइना जो अभी मेन चाइना है, उसको सपोर्ट किया था। और दूसरा 1971 में अगर आपको याद है हेनरी किसिंगर यहाँ पे आए, उनको खुफिया तौर पे ले जाया गया चाइना, और वहाँ से फिर चाइना को ओपन किया गया विद द इंटरनेशनल कम्युनिटी, और PIA वो द फर्स्ट एयरलाइन टू गो टू चाइना। मुझे याद है हेनरी किसिंगर जब गए 71 में चाइना, तो हमें यहाँ पे ये बताया गया कि वो मरी गए एक दिन के लिए। आई स्टिल रिमेंबर दैट खबर, मरी से थोड़ा आगे हाँ, कि मरी थोड़ा, हालांकि गए थे वो खुफिया तौर पे। तो उन्होंने कहा जी ये 2 चीजें हम आपकी भूल नहीं सके। चाइनीज प्रेसिडेंट ये लिख रहे हैं। अच्छा, उन्होंने एक और बात कही, उन्होंने कहा कि जी ये जो हम तो कहते हैं ना हायर देन द माउंटेन्स, डीपर देन द ओशन, स्वीटर देन हनी, उन्होंने एक और बात की। उन्होंने कहा कि मेरी नज़र में पाक चाइना फ्रेंडशिप हैज फ्लरिश्ड लाइक द ग्रोइंग ट्री, द ग्रोइंग टॉल एंड अ स्ट्रॉन्ग ट्री विद टाइम। तो वो कह रहे हैं कि दरख्त है जो तनावर और बढ़ता जा रहा है, और फल, तो अब जब दरख्त बड़ा हो जाए तो अब वक्त क्या आ गया, फल उस पे लगे और फल उतारने। और ये माली पे भी डिपेंड करता है कि अब फल किस तरह उतारे
اور کیا ہم تیار ہیں یہ پھل اتارنے کے لیے؟ میں بس یہ سمجھتا ہوں آپ نے جو کیپیسٹی ایشوز کی بات کی، ہماری طرف سے کرپشن، بدعنوانی، مس مینجمنٹ، بیوروکریٹک ریڈ ٹیپ اور لیک آف انٹرسٹ، اگر ہم نے یہ کام کر دیا تو پھر حالات جو ہے نا، پھر ان معاہدوں کا کوئی فائدہ نہیں، پھر یہ صرف کاغذات رہ جائیں گے، ردی کی ٹوکری میں جائیں گے، اینڈ دیٹس اٹ، اس کا کوئی فائدہ نہیں۔ اور بھی بہت ساری خبریں چینی صدر کے حوالے سے، لیکن آج جو ہے چینی صدر نے پاکستان کی پارلیمنٹ سے خطاب کرنا ہے، اس کے بارے میں بات کریں گے کہ خطاب کریں گے جب ڈیفینیٹلی جوائنٹ پارلیمنٹری سیشن سے، تو کوئی نہ کوئی پیغام تو دیں گے، اور پیغام کیا ہوگا؟ میرے خیال پیغام ان کا یہ ہوگا کہ پاکستان میں پولیٹیکل استحکام ہونا چاہیے، پاکستان میں ٹوٹل جو فوکس ہونا چاہیے وہ اکنامک ریفارمز پہ ہونا چاہیے، عوام کی خوشحالی پہ ہونا چاہیے، اور وہ یہ بھی کہیں گے کہ پاکستان اور چین کے درمیان یہ جو سیکیورٹی اور آل راؤنڈ اکنامک یہ جو ٹریڈ کے جو ابھی معاملہ ہونے جا رہا ہے، اس کو بالکل اس پہ سب پوری پاکستانی عوام کو ارسپیکٹو کون سی پولیٹیکل پارٹی پاور میں آتی ہے، سب کو جو ہے اس پہ قائم رہنا چاہیے۔ اور وہ میرے خیال ہے پاکستان اور چین کے درمیان عوام گریٹر پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ کی بات کریں گے، دیکھیں نا ریڈیو، ایک ایف ایم ریڈیو کی بات ہوگی، پاکستان چائنا کلچرل سینٹر کی بات ہوگی۔ میں سمجھتا ہوں وہ ہماری یونیورسٹیز میں، ہمارے کالجز میں بڑے پیمانے پر پاکستانیز کو چائنیز لینگویج میں جو ہے نا وہ ایجوکیشن ٹریننگ ملنی چاہیے۔ فاروق حمید صاحب، یہاں مجھے بریکنگ نیوز دینی ہے کہ آرمی چیف جنرل راحیل شریف جوائنٹ پارلیمنٹری سیشن کے اندر پہنچ چکے ہیں، آپ مناظر ملاحظہ فرما سکتے ہیں، ان کو ویلکم کیا جا رہا ہے۔ آرمی چیف جنرل راحیل شریف جوائنٹ پارلیمنٹری سیشن کے اندر پہنچ چکے ہیں۔ آج چینی صدر نے خطاب کرنا ہے جوائنٹ پارلیمنٹری سیشن سے۔ اس جوائنٹ پارلیمنٹری سیشن کے اندر آرمی چیف جنرل راحیل شریف جو ہیں آ چکے ہیں، اور انہوں نے اپنی جو پریزنس ہے وہ فیل کرا دی ہے، جس طریقے سے ملاقات کی انہوں نے کل بھی کی اور آج بھی، جس طریقے سے جوائنٹ پارلیمنٹری سیشن کے اندر چینی صدر نے ایک طریقے سے خطاب کرنا ہے، اس کو بھی دیکھیں گے آج کیا کیا ہوتا ہے، اس کو آبزرو کرنا ہے۔ ڈیفینیٹلی 8:30 ٹائم تھا، بٹ آبویسلی پارلیمنٹیرینز ہمارے ٹائم پر نہیں پہنچ پائے ہوں گے۔ بریگیڈیئر ریٹائرڈ فاروق حمید صاحب، بہت بہت شکریہ۔ لاسٹ پوائنٹ میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ جب وہ JF-17 ایئرکرافٹ نے، فائٹر ایئرکرافٹ نے فلائی پاسٹ میں کیا اوور، جب چائنیز پریزیڈنٹ کا گارڈ آف آنر ہو رہا تھا یا ان کو اسکورٹ کر کے لے کے آئے، تو آئی تھنک نہ صرف چائنیز، پاکستانی بھی بڑے خوش تھے کہ ایک چیز ہے جو ہماری اور ان کی مشترکہ ہے اور وہ آن گراؤنڈ آپ کو نظر آ رہی ہے۔ بہت بہت شکریہ بریگیڈیئر ریٹائرڈ فاروق حمید صاحب ہمیں جوائن کرنے کا۔ ناظرین، پاک چین دوستی زندہ باد، یہ نعرہ تو ہم تمام لوگ ہی لگاتے ہیں، لیکن اب یہ دیکھنا ہے کہ پاکستان جو ہے اس کو کتنا زیادہ فائدہ اٹھا سکتا ہے اس دوستی سے، اور کتنا زیادہ آگے بڑھ سکتا ہے۔ ایک ملک جو پاکستان کے بعد بنا، اگر وہ اتنا آگے جا سکتے تو ہم کیوں نہیں جا سکتے؟ اس کے لیے مجھے، آپ کو، سیاستدانوں کو اپنے اپنے گربان کے اندر چھانکتے ہوئے اپنے آپ کو بہتر کرنا ہوگا، جو ڈس آنیسٹیز ہیں، جو غلطیاں ہیں، ان کو ختم کرنا ہوگا۔ ایٹ دی اینڈ آئی ول جسٹ سے پاکستان چائنا فرینڈشپ، لانگ لیو پاکستان چائنا فرینڈشپ، اینڈ پاکستان چائنا فرینڈشپ زندہ باد۔ ہمارے آج کے شو سے اتنا ہی۔ مجھے فیڈ بیک دیجیے گا فیس بک کے اوپر، انیکا نثار آفیشیل کے نام سے میرا فیس بک پیج ہے۔ اگلے شو تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ ناصر۔